आउज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आज मैं बहुत एक हसास मौजू पर आपसे गुफ्तगू करूँगा। देखिए, ये जो बीमारी है ना शोहा नफ्सी की, दिल की तंगी, ये कौमों को भी ले डूबती है, ये जमातों को भी ले डूबती है और ये अफराद को भी ले डूबती है। ये जो दिलों की तंगी है और जहनों की तंगी है, ये हकीकत में सिर्फ किसी एक ख़ास पहलू से इंसान को परेशान नहीं करती, बल्कि इंसान की ज़िंदगी का जो पूरा पैराडाइम है उस पूरे पैराडाइम को अफेक्ट करती है। ये दिलों की तंगी इंसान के कारोबार में भी मसाइल पैदा करती है, इंसान के मामलात में भी मसाइल पैदा करती है, रिश्तों में भी मसाइल पैदा करती है, अल्लाह से उसके ताल्लुक़ में भी मसाइल पैदा करती है। तो ये दिलों की तंगी जो है ये एक बहुत ख़तरनाक मर्ज़ है। इसीलिए अल्लाह ताला कहते हैं कि जो शोहा नफ्सी से बचा लिया गया है उस पर अल्लाह की बड़ी रहमत है। इसलिए कि ये बात कही जाती है कि देखें, पैराशूट और इंसान का जहन ये उसी वक्त काम करते हैं जब वो खुले हुए हों, व्हेन दे आर ओपन। तो मैं ये बात कहता हूँ कि तहरीक के लोगों को, ख़ास तौर पे वो लोग कि जो दीन का काम कर रहे हैं इस दुनिया के अंदर, उन्हें अपने ऑप्शंस को ओपन रखना चाहिए, उन्हें अपने दिलों को कुशादा करना चाहिए, उन्हें अपने जहनों को खुला रखना चाहिए। इसलिए कि देखें, इस वक्त दीन जिन मराइल से गुजर रहा है, दीन को लोगों से रिलेवेंट रखना ये आज के वक्त की सबसे बड़ी ज़रूरत है। दीन हमारी ज़िंदगियों से इर्रिलेवेंट होता जा रहा है। उसकी वजह यह है कि जो दीन की मसनदों पर बैठे हुए हैं, वो लोग कि जिनके हाथ में दीन की बागडोर है, जो कहते हैं कि हम दीन के ज़िम्मेदार और ठेकेदार हैं, उन लोगों के जहन तंग हैं, उनकी सोचें तंग हैं। मैं बड़े बड़े लोगों को देखता हूँ, बड़े बड़े आलिमों को देखता हूँ कि उनकी सोचें और दिल बहुत तंग हैं, बहुत नैरो माइंडेड होकर वो चीज़ों को सोचते हैं। देखें, चाइनीज़ सिविलाइजेशन और हिंदू सिविलाइजेशन हमसे ज़्यादा बड़ी सिविलाइजेशंस थी, लेकिन आज उनका आप हाल देखें। उसकी सबसे बड़ी वजह यह है कि दे गॉट इररिलेवेंट विद द सोसाइटी। तो दीन को रिलेवेंट रखने के लिए हमें अपने जहनों में कुशदागी पैदा करना पड़ेगी। दीन को अपनों और गैरों के दिल की आवाज़ बनाने के लिए समझदार लोगों को हिम्मत करना होगी। हाउ टू कीप रिलीजन रिलेवेंट एंड एक्सेप्टेबल अट्रैक्शन फॉर मुस्लिम्स एंड नॉन मुस्लिम। यहाँ खुदा न खास्ता मैं ये बात नहीं कह रहा हूँ कि हम दीन में अमेंडमेंट्स करें कि इसके नतीजे में हम जो है लोगों के लिए चीज़ों को एक्सेप्टेबल बनाएं। नहीं, हमारे दीन में ऑलरेडी गुंजाइशें मौजूद हैं। मैं मिसाल के तौर पर आपको फ़िक़्ह की बात करता हूँ। फ़िक़्ह जो है दीन में ये इवॉल्व होती है वक्त के साथ। आज से 1000 साल पहले अगर कोई बात कही गई है फ़िक़ही उसूल के हिसाब से, तो आप आज के कंटेक्स्ट में चीज़ों को एनालाइज करने वाले ऐसे उलमा होने चाहिए कि जिनके पास पूरा इल्म भी हो, वो पूरी तारीख़ से भी आगाह हों और वो आज के हालात को भी पूरी तरह समझते हों, ताकि वो उन मसाइल पर एक बहुत एजुकेटेड ओपिनियन दे सकें, बजाय यस और नो के चीज़ों को लोगों के लिए एक्सप्लेन कर सकें और आज और वक्त के हिसाब से, आज के हालात के हिसाब से, ज़रूरियात के हिसाब से चीज़ों को अपडेट कर सकें। मैं एक लेक्चर सुन रहा था पिछले दिनों, तो उसमें मैंने एक बात सुनी और उन्होंने एक बात ये बड़ी अच्छी की। उन्होंने कहा कि हम अपने हुक्मरानों को बुरा भला कहते रहते हैं कि हमारे हुक्मरान बुरे हैं, लेकिन बहैसियत कौम हमें भी बहुत सारी चीज़ें ठीक करने की हैं। और उनमें से सबसे अहम चीज़ ये है कि अपने थॉट्स, अपनी सोचों को ठीक करना है। बहुत सारे मामलात में जो टनल विजन हमने बना ली है और हमने अपने आप को, अपने ऑप्शंस को महदूद कर दिया है, महदूद दायरों में आकर अपने आप को बंद कर दिया है। उन महदूद दायरों की जो बेड़ियां हैं उनको तोड़कर हमें आज़ाद अपने आप को करना होगा। आज की ज़बान में लोगों के मसाइल और सवालात का जवाब देना ये वक्त की ज़रूरत है। आज की ज़बान में, ज़बान से मुराद ये नहीं है उर्दू इंग्लिश, आज की ज़बान से मुराद ये है कि वो ज़राए कि जिन ज़राए से लोग हमारी बात को समझ सकें। आज के कंटेक्स्ट में, आज की मिसालों से, आज के अल्फाज और हालात के लिहाज से हम लोगों को बात समझा सकें। गलत चीज़ों, रवैयों, पॉलिसीज़ को डिसोन करना होगा। अगर किसी ने कोई गलत चीज़ माजी में की है तो ज़रूरी नहीं है कि हम मक्खी पर मक्खी बिठाएं। अगर हमारी तहरीक ही है, इसने कोई गलती की है, तो मैंने दोबारा ये बात कहता हूँ, गलत चीज़ों, गलत रवैयों, पॉलिसीज़
کو ڈس اون کرنا ہوگا کہ جو ہمارے لیے بوجھل بن گئی ہیں، جو ہمارے کندھوں کا بوجھ بن گئی ہیں. یہ آگے بڑھنے کے لیے، تحریکوں کے لیے، افراد کے لیے، قوموں کے لیے بہت ضروری چیز ہے. وہ جو حضرت علی کی ایک بات حضرت نے کہی تھی کہ قوموں میں یہ ایٹیٹیوڈ ہونا چاہیے لوکنگ فارورڈ، یعنی اب جو ہو گیا وہ ہو گیا. لیکن پورا جو رویہ تھا حضرت علی کا رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرام دا ویری بگننگ کہ جو ہو گیا وہ ہو گیا، لیٹس سی واٹ از نیکسٹ. لوکنگ فارورڈ پرسنالٹی انسٹیڈ آف گیٹنگ اسٹک ان دا پاسٹ کہ وہاں کیا ہوا، آج کیا ہوا، یہ کیسے. واٹ کین وی ڈو ٹو میک تھنگس بیٹر ان دا فیوچر. لوکنگ فارورڈ پرسنالٹی، یہ بھی ایک بڑی خصوصیت ہونی چاہیے قوموں میں، اجتماعیتوں میں اور انفرادی طور پر افراد میں. اور میں ایک بات کہتا ہوں، آل انکلوسیو اپروچ. دیکھیں یہ بالکل ناممکن ہے کہ لوگ 100% ہر چیز پر آپ سے متفق ہوں. وہ قومیں، وہ جماعتیں اور وہ افراد کہ جو لوگوں کو ساتھ لے کر چلنے کا عہد کر لیں. آل انکلوسیو اپروچ، وہ لوگ کہ جو مطلب 50% آپ سے متفق ہیں. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے مدینہ کی سوسائٹی میں منافقین کو بھی استعمال کیا، یعنی منافقین کو بھی یہ نہیں کہا آپ نے کہ ان کو ریجیکٹ کر دو. اس سوسائٹی میں رہنے والے تمام افراد کی ایک ٹیم بنا کر، جس میں مختلف کلرز ہوں گے، مختلف رنگ ہوں گے، مختلف صلاحیتیں ہوں گی، مختلف ذہن ہوں گے، مختلف سوچیں ہوں گی، اور یہ بھی ہو سکتا ہے کہ مختلف مذاہب ہوں. لیکن ان سب چیزوں کے باوجود اس گلدستے کو ساتھ لے کر چلنا اور آگے بڑھنا، یہ آل انکلوسیو اپروچ جو ہے یہ ہیلدی اپروچ ہے. یہی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کا سب سے بڑا پیغام ہے. مدینہ کی ریاست ہو، مکہ میں آپ کی 13 سالہ زندگی بحیثیت نبی کے اور 40 سالہ زندگی نبوت سے پہلے کی اس بات کو ثابت کرتی ہے کہ آل انکلوسیو اپروچ از دی بیسٹ اپروچ. دین بالخصوص فقہ یہ وقت اور حالات کے لحاظ سے ایوالو ہوتی ہے. سورہ آل عمران میں جہاں محکمات کا اور متشابہات کا ذکر کیا گیا ہے تو یہ بات ذہن میں رکھیے، احکامات کو سمجھنے اور ان کی روح، ٹرو اسپرٹ کو سمجھنے کے لیے پیچھے دیکھنا ہوگا کہ صحابہ نے کیا سمجھا، لیکن متشابہات کو سمجھنے کے لیے آگے آگے دیکھنا ہوگا. اس کی سمجھ وقت کے ساتھ ساتھ ایوالو ہوتی چلی جائے گی. یہ آخری بات جو میں کرنے لگا ہوں وہ بڑی اہم ہے. ہمارے دینی تعلیمی نظام میں سوچوں، ذہنوں اور دلوں میں کشادگی اور آؤٹ آف دا باکس ذہنیت بنانے کا واضح پلان اور پیغام ہونا چاہیے کہ یہ جو ہم دینی حلقے کے لوگ ہیں، یعنی ہمیں لوگوں کو دین کی تنگیوں سے نکالنا ہے. حضرت ربیع بن عامر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے رستم کے دربار میں جو 3 باتیں کہی تھی، اس میں سے ایک بات یہ تھی کہ اسلام تو آیا ہی دین کی تنگیوں سے لوگوں کو آزاد کرنے کے لیے ہے. کہ یہ دین کی جو تنگیاں ہیں نا، یہ تنگیاں سوچوں کی تنگیاں ہیں، حقیقت میں یہ دلوں کی تنگیاں ہیں، یہ ذہنوں کی تنگیاں ہیں. یہ شوہ نفسی کی بیماری ہے کہ جو حقیقت میں ہمارے پیروں کی زنجیر بن کر، ہمارے لیے بوجھل پیر بنا کر، بوجھل قدم بنا کر، ہم باقی ساری دنیا کے لیے بھی دین کو بوجھل اور مشکل بنا دیتے ہیں. اور میں تو یہ بات کہتا ہوں کہ ہم اپنے کام کے راستے میں خود سب سے بڑی رکاوٹ ہیں. اگر ہم سیرت کو صحیح معنوں میں پڑھیں، سیرت بلیک اینڈ وائٹ نہیں ہے، سیرت وتھ کلرز، کہ سیرت میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی جو اسٹریٹجیز ہیں ان کو سمجھیں، حکمتوں کو سمجھیں، اس کی روح اور اسپرٹ کو سمجھیں، تو وہ ایک بڑا کھلا ذہن دیتی ہے، وہ ایک بڑا کشادہ دل دیتی ہے کہ جس کے ذریعے سے ہم بڑی بڑی رکاوٹوں کو دور کر سکتے ہیں. اللہ تعالی ہمیں دین کو سمجھنے اور اسے لوگوں کے ساتھ ریلیونٹ رکھنے، اور اللہ ہمیں سوچوں کی اور دلوں کی کشادگی عطا فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.